Bismillahirrahmanirrahim. The Scarf Sports Club and Rising Federation कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 की मीडिया ब्रीफिंग में आने के लिए हुंजा प्रेस क्लब के रिप्रेजेंटेटिव्स को खुशामदीद पेश करती है और हम आपको शुक्रिया भी अदा करते हैं कि आप हमेशा हमारे इस इवेंट को प्रमोट करने के लिए शुरू के दिन से ही हमारे साथ खड़े हैं। जो दियालतित स्कार्फ है, द स्कार्फ स्पोर्ट्स क्लब एंड राइजिंग फेडरेशन पाकिस्तान का वो वाहिद और इंडिपेंडेंट यूथ ऑर्गेनाइजेशन है जिसने सन 2018 में विंटर स्पोर्ट्स और एडवेंचर स्पोर्ट्स का ऑर्गेनाइज करना स्टार्ट किया। डिस्कार्फ का बुनियाद चूँकि 2015 में रखा गया था और इनिशियली डिस्कार्फ के जो सर्कल्स थे वो एक ही गांव तक महदूद थे, लेकिन वक्त के साथ साथ डिस्कार्फ के जितने भी मेंबर्स हैं और हुंजा के जितने भी हमारे दोस्त, हमारे भाई और हमारे बहन हैं, उनकी सपोर्ट की वजह से आज डिस्कार्फ एक ऐसी मर्तबे तक पहुंची है कि पाकिस्तान में पहली बार सन 2018 में विंटर स्पोर्ट्स और स्पेशली आइस हॉकी को ग्रास रूट लेवल पे ऑर्गेनाइज़ किया है और एज अ पायनियर्स ऑफ आइस हॉकी इस वक्त अपने खदमात अंजाम दे रही है। चूँकि हमारा जो आइस हॉकी का जो सीज़न 1 हुआ था 2018 में ऑर्गेनाइज हुआ था और 2022 जनवरी में, इसी महीने में 13 जनवरी 2022 को कराकुरुम विंटर लीड का सीज़न 4 दियालतित स्कार्फ के सुपरविजन में ऑर्गेनाइज होने जा रहा है और इस इवेंट का पूरा नाम जलाल्स होम सोल्यूशन कराकुरुम विंटर लीड पावर्ड बाय HBL सीज़न 4 चूँकि इस इवेंट का पूरा नाम है। इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करने के जो हमारे मेन स्पॉन्सर्स हैं वो जलाल्स होम सोल्यूशन हैं और इसके साथ साथ हमारे साथ जो स्पॉन्सर्स इस इवेंट के लिए कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 के लिए जो हमारे पास स्पॉन्सर्स हैं वो जलाल्स होम सोल्यूशन, सरीना होटल्स, SCO, हबीब बैंक लिमिटेड, गिलगित ऐप, ये हमारे टूर्नामेंट के मेन स्पॉन्सर्स हैं। और इसके साथ साथ जो टीम्स हमारे इस कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 में जो शिरकत करेंगी उन टीम्स को स्पॉन्सर किया है सरीना होटल्स ने एक जेंट्स की टीम को और एक फीमेल की टीम को, एक और टीम है SCO ने स्पॉन्सर किया है, एक टीम को लक्सस होटल ने स्पॉन्सर किया है, एक टीम को अल करीम बेकर्स एंड स्वीट हाउस अलीबाद ने स्पॉन्सर किया है, एक और टीम को अपर चित्राल की एडमिनिस्ट्रेशन ने स्पॉन्सर किया है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने, और एक और टीम GB स्काउट्स की यहाँ और मुके जटूरिया मल्टीपर्पज़ सोसाइटी ने एक टीम को स्पॉन्सर किया है और ओल्ड हुंजा इन करीमाबाद ने एक टीम को स्पॉन्सर किया है। इसके अलावा शिकम ने एक लेडीज़ टीम को स्पॉन्सर किया है और हमारी हमेशा से ये कोशिश रही है कि तालीम के मैदान में और स्पोर्ट्स के मैदान में और दीगर जितने भी ज़िंदगी के एस्पेक्ट्स हैं सारों में हम मर्दों के साथ साथ हम अपनी बहनों को भी साथ लेके आगे चलें। तो इसीलिए हमने पिछले तमाम सीजन्स की तरह इस सीज़न में भी जलाल्स होम सोल्यूशन कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 में भी मर्दों के साथ साथ ख़वातीन की टीमों ने भी इन खेलों में शिरकत की है। जो जलाल्स होम सोल्यूशन कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 होगा इसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स होंगे जिनमें आइस हॉकी चैम्पियनशिप एक अहम कंपोनेंट होगा। इसके अलावा जलाल्स होम सोल्यूशन कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 का दूसरा अहम कंपोनेंट ग्लेशियर वॉक होगा, आइस क्लाइंबिंग होगा। इसके अलावा म्यूज़िकल फेस्टिवल इस कराकुरुम विंटर लीड सीज़न 4 के हिस्सा होंगी। कराकुरुम विंटर लीड 13 जनवरी 2022 से शुरू होकर 20 जनवरी 2022 तक जारी रहेगी और इसी दौरान जितने भी कंपोनेंट्स हैं माउंटेन साइकिलिंग और आइस हॉकी, आइस क्लाइंबिंग और म्यूज़िकल फेस्टिवल और ग्लेशियर वॉक जो कि गुजाल में अपर हुंजा पासू की एक ग्लेशियर पे वॉक होगा, जो हमारे एक्सपर्ट्स उसे लीड करेंगे और हमारी जो आइस क्लाइंबिंग होगी वो भी अपर हुंजा की पहली गांव शिशकट में आइस हॉकी आइस क्लाइंबिंग हम ऑर्गेनाइज करेंगे। और आइस हॉकी का हमारा पास मल्टीपल मेन्यूज़ इस वक्त एक्सपेक्टेड हैं, जो कि एक वेन्यू वो हमारा अल्तित का जो ओल्डेस्ट सेटलमेंट है अल्तित फोर्ट की प्रीमिसेस में ही एक वेन्यू है और यहाँ से ही विंटर स्पोर्ट्स का और खुसूसन आइस हॉकी का आगाज़ हुआ है पूरे पाकिस्तान में। दूसरा हमारा वेन्यू सिकरदो में होगा और इस हवाले से हमारे सिकरदो एडमिनिस्ट्रेशन से भी बात हो गई है। और तीसरा वेन्यू
جو کہ آپشنل ہے ہمارے پاس، وہ عطابات لیک پہ ہے، کیونکہ پہلی ہماری ایسی ہنزا اور ایسی گجال کی سپرویژن میں ایک اسیسمنٹ ہوئی ہے عطابات لیک پہ، لیکن وہ وہاں کی آئس جو ہے وہ فیزیبل نہیں تھی۔ لیکن ہم ایک بار پھر سے ریکویسٹ کریں گے، یہ ہمارے پاس آپشنل ہے عطابات جو لیک ہے، اگر وہاں پہ فیزیبل ہمارے لیے ہوا، اگر ہماری جو وہاں پہ اسیسمنٹ ہے اس کے رپورٹس ہمارے پاس اوکے آتے ہیں، تو ہمارا وینیو عطابات لیک بھی شامل ہوگا۔ اس کے علاوہ اس جلالز ہوم سولوشن قراقرم انٹرلیوڈ سیزن 4 میں آلموسٹ 346 پلیئرز پارٹیسپیٹ کریں گے، اور یہ جو پلیئرز ہوں گے تمام کمپوننٹس کے ملا کے یہ پلیئرز ہیں، جن کی کمپوننٹس کی پہلی بات ہو چکی ہے، اور اس سے زیادہ بھی آ سکتے تھے۔ تو اس پلیٹ فارم کے تھرو ہمارے جتنے بھی ایسپیرنٹس تھے، جتنے بھی لوگ ہمارے ساتھ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے تھے، ہم آپ سے بھی معذرت چاہتے ہیں کہ ویدر کے کچھ کنڈیشنز اور روڈ کے کچھ کنڈیشنز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے پارٹیسپیشن کی جو رجسٹریشن تھی اس کو شورٹ ٹائم میں ہی ہم نے کلوز کیا ہے۔ تو اس ایونٹ کا کل دورانیہ 7 دنوں کا یعنی کہ 1 ویک کا ہوگا، جو کہ 13 جنوری کو شروع ہوگا شام 4 بجے، اور 13 جنوری کو شام 4 بجے التت ہنزا میں ایس سی او اور سرینا کا پہلا آئس ہاکی کا میچ ہوگا، اور بہت ہی شاندار اوپننگ سرمنی ہوگا۔ جتنے بھی ہماری ہنزا کی، گلگت بلتستان کی اور پورے پاکستان کی پبلک ہے، ہم آپ کو جلالز ہوم سولوشن قراقرم انٹرلیوڈ سیزن 4 کا حصہ بننے کے لیے، اس کو انجوائے کرنے کے لیے ہنزا کی سرزمین پہ دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم خصوصاً اور اسپیشل تھینکس ادا کرتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں ہمارے مین سپانسرز کا ایک بار پھر سے، جن میں جلالز ہوم سولوشن، جو کہ پچھلے سیزن میں بھی، سیزن 3 میں بھی ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے جلالز ہوم سولوشن نے۔ اس کے علاوہ سرینا ہوٹلز کی ہم بہت ہی مشکور ہیں، اور حبیب بینک لمیٹڈ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ایس سی او، انہوں نے بھی سیزن 3 میں بھی اور سیزن 4 میں بھی ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے۔ تو اس ٹورنامنٹ کو کامیاب کرنے میں اپنا انپٹ دینے کے لیے ہم ان سپانسرز کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر سے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ہنزا پریس کلب کا، کیونکہ شروع میں ہم نے جو آئس ہاکی یہاں پہ شروع کیا تھا وہ ایک بہت ہی چھوٹے لیول پہ شروع کیا تھا، لیکن ٹائم کے ساتھ ساتھ جوں ہی ہمارے پلیئرز کی ایکسپرٹیز بڑھتی گئیں، مینیج ہم اچھے سے اچھے طریقے سے کرتے گئے، تو ہنزا پریس کلب کے جتنے بھی ریپرزنٹیٹیوز ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے۔ شاید اگر ہنزا پریس کلب کے ریپرزنٹیٹیوز کی ہمارے ساتھ تعاون نہیں ہوتی تو شاید ہی میں تو کہوں گا کہ مشکل تھا کہ جو ایک انٹرنیشنل اور نیشنل لیول کی جو ہمیں ریکگنیشن ملی ہے وہ آج ہمیں نہ ملی ہوتی۔ تو ہمارے ساتھ تعاون کرنے کے لیے، ہمیشہ ہمارا حوصلہ بڑھانے کے لیے، اور ہمارے ایونٹ کو کوریج دے کے نیشنل اور انٹرنیشنل چینلز تک پہنچانے کے لیے ہم ہنزا پریس کلب کی بھی بہت ہی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر سے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جلالز ہوم سولوشن قراقرم انٹرلیوڈ سیزن 4 کا اوپننگ سرمنی 13 جنوری 2022 کو شام 4 بجے التت فورٹ کی پریمیسز میں شروع ہوگا۔ آپ ساروں کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کی اور اس کو دیکھنے کے لیے ہم ویلکم پیش کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔